अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तहमीना शेख। इस्लामाबाद में एक पोश सोसाइटी है, वहां पर गलीज तरीन वाकया पेश आया है। ये तस्वीर जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये तस्वीर है 23 साल की लड़की अलिशबा की। 27 जुलाई को अलिशबा शादी के एक इवेंट पर जाती है। वहां पर 3 दरिंदे इसको खूब शराब पिलाते हैं और फिर इसके साथ बारी बारी ज़िना बिल जबर करते हैं। बड़ी अजीब सी बात करने जा रही हूँ, जिस पर यकीनन आप लोगों को यकीन आना खासा मुश्किल है। ये तस्वीर जो आप देख रहे हैं, ये है झूले की तस्वीर। ये झूला अमूमी तौर पर गलियों में फेरी वाले जो हैं वो लेकर फिरते हैं, बच्चों से थोड़े से पैसे लेते हैं, बच्चों को झूला देते हैं, फिर अगली गली में चले जाते हैं। अब मैं यहाँ पर आपको बताऊं कि अगर अलिशबा को इस झूले को झूलने का शौक ना होता तो शायद हम ये उम्मीद कर सकते हैं कि इसके साथ इस तरह से ज्यादती ना होती। अब ज्यादती और झूला ये आपस में लिंक ही नहीं करते। जहन में ये सवाल आता है, तो यकीनन आपका क्वेश्चन ठीक है। मैं तमाम डिटेल्स जब आपके साथ शेयर करूंगी, फिर आपको समझ आएगी कि यहाँ पर शादी का इवेंट कहाँ स्टैंड करता है, ये झूला कहाँ स्टैंड करता है और फिर अलिशबा कहाँ स्टैंड करती है। इसके बाद तीनों दरिंदे इज्तिमाई जो करते हैं वो कैसे यहाँ तक पहुंचते हैं, मामला है क्या। शादी में बहुत ज्यादा लोग होते हैं, रिश्तेदार होते हैं, आवाम होती है, मोहल्लेदार होते हैं। किसी ने भी ना बचाया अलिशबा को। ये बहुत कुछ ऐसा है और बहुत से ऐसे मजीद सवालात यकीनन आपके जहन में जन्म लेते हैं और मेरे भी ले रहे थे। अब अलिशबा के केस को समझने के लिए आपको इसकी गुजरी जिंदगी की गहराई को जानना भी होगा, समझना भी होगा और ध्यान से सुनना भी होगा। तो तमाम डिटेल्स के साथ शुरू करते हैं हम आगे। इस्लामाबाद का ये वकूआ है, लेकिन इसका बैकग्राउंड सारे का सारा मिलता है हाफिजाबाद से। हाफिजाबाद का इलाका पिंडी भटिया, वहां से शुरू होता है हमारा आज का केस। घर में जो फैमिली है, उस फैमिली के सरबराह हैं मोहम्मद इस्माइल साहब, जिनकी बीवी का नाम है वजीहा। अब इस्माइल पेशे के लिहाज से एक रिक्शा ड्राइवर है। इनको अल्लाह ताला ने औलाद की सूरत में एक बेटी अता फरमाई, जिसका नाम इन दोनों ने अलिशबा रखा। अलिशबा जब 4 साल की हुई तो इसकी वालिदा इंतकाल फरमा गई, और वो इंतकाल इस तरह से हुआ था कि माँ को अमीर ज़ादों ने तेज स्पीड वाली गाड़ी के नीचे कुचल दिया था और वालिदा फौत हो गई थी। अब पीछे घर पर रह गया मोहम्मद इस्माइल बाप इसका, और पीछे अलिशबा 4 साल की बच्ची। अलिशबा को इसके बाप ने पाला। बाप एक रिक्शा ड्राइवर है, मैं आपको बता चुकी। अब वो रिक्शा चलाए, काम करे सारा दिन, या फिर घर पर बैठ के अलिशबा को संभाले। अब होता क्या था, अक्सरों का जो इस्माइल था वो अलिशबा को कभी नेबर्स के छोड़ जाता था, कभी किसी दूर के रिश्तेदार के छोड़ जाता था। चूंकि और कोई हल मौजूद नहीं था, इसकी कोई सगी बहन सगा भाई था नहीं जिसके पास ये उसको छोड़ देता। वक्त के साथ साथ अलिशबा बड़ी होती गई और अब अलिशबा 8 साल की हो चुकी थी। माँ की वफात को भी 4 साल गुजर चुके थे। इस्माइल घर पर अलिशबा को सिर्फ 2 रोटियों के पैसे देकर जाता था, इसके अलावा उसके पास पॉकेट मनी या पैसे नहीं होते थे। अलिशबा बाप के पर्स में से एक दिन पैसे जो वो दिहाड़ी लगाकर आया था वो निकाल लेती है चुपके से, यानी हम ये कहेंगे कि चोरी कर लेती है। चोरी करते सार 8 साल की बच्ची है, इसका लालच क्या था, बाहर गई घर से, ठंडी सी बोतल खरीदी, उसको पिया, बर्गर लिया, वो खाया। थोड़ा आगे गई तो झूले वाला है, झूले वाले को कहती मैंने झूले लेने हैं, झूले वाले को पैसे दिए, खूब झूले लिए। झूले लेकर खा पी कर देखा टाइम क्या हुआ, टाइम तो अच्छा खासा ज्यादा हो गया है। अब ये डर गई, इसने कहा अब मैं इस टाइम घर जाऊंगी तो अब्बा पूछेंगे किधर से आ रही हो भाई, और पैसे कहाँ गए मेरे पर्स में से। तो ये खौफ खा गई, और फिर खौफ खा के बजाय इसके कि ये घर जाती, ये उसी झूले वाले के पास बैठ गई। घंटा, 2 घंटे, 3 घंटे। झूले वाले ने काफी टाइम गुजर जाने के बाद पूछा, बेटा घर नहीं जाना, आप तो कब से इधर बैठी हुई हो, कहाँ है आपका घर। अलिशबा ने कहा कि मेरे अब्बा बड़े सख्त हैं, मैंने पैसे चोरी करके बर्गर बोतल खाया है और झूला भी लिया, अब मैं घर जाऊंगी तो मुझे बड़ी मार पड़ेगी, वो मुझे मार देंगे, मैंने नहीं घर जाना। झूले वाले का नाम तौकीर है। तौकीर को यहाँ चाहिए ये था कि वो बच्ची को हौसला देता, समझाता और फिर इसको उठा के इसके घर छोड़ा था। इसने ऐसा नहीं किया, बल्कि इसने अलिशबा को लिया और अपने क्वार्टर पर ले आया जहां पर ये रहता था। तौकीर बेसिकली रावलपिंडी से था, वहां पर इसके बीवी बच्चे रहते थे, लेकिन चूंकि झूला शूला फेरी शेरी लगाता था तो फिर इसने एक क्वार्टर भी लिया हुआ था पिंडी भटिया में ही, जहां पर ये रहता था। कुछ दिन क्वार्टर पर रही अलिशबा, फिर उसके बाद
توقیر نے الشبہ کو لیا اور اپنے بیوی بچوں کے پاس گھر میں جو کہ راولپنڈی میں تھا وہاں پر لے آیا. بیوی سے کہا کہ یہ بچی ایسے جھولا لینے آئی تھی, پھر بہت ڈر گئی تو پھر میں نے اپنے پاس ہی اس کو بٹھا لیا, کوارٹر پر رکھا ہے, اب تمہارے پاس آ گئی, اب یہ تمہاری بیٹی ہے, اس کو اپنی اولاد کی طرح ٹریٹ کرو. بیوی کا نام ہے نمرا. بیوی ایک چلاک ترین عورت ہے, ایک بد کردار عورت ہے. وہ کیا کرتی ہے, اس کے تو اپنے بچے بھی ہیں, اپنے بچوں کو پیار کرتی ہے, بٹھاتی ہے, کھانا دیتی ہے, صفائی ستھرائی کا خیال رکھتی ہے, جبکہ الشبہ کو اچھی خاصی پھینٹی صبح دوپہر شام پڑتی ہے. اور پھر اس کے بچے جو کھانا چھوڑ دیتے ہیں پلیٹ میں, اس میں سے بھی آدھا الشبہ کو ملتا ہے اور پورا پیٹ بھی اس کا نہیں بھرتا. اور اسی طرح سے پھر پورے گھر کا کام بھی الشبہ ہی کرتی ہے. توقیر سب کچھ دیکھتا تو ہے, لیکن نہ وہ منع کرتا ہے نہ وہ الشبہ کو بلا کر اس سے پیار کرتا ہے. یہ صورتحال ہے اور اس طرح سے زندگی گزر رہی ہے الشبہ کی. 4 سال اسی طرح سے گزرے اور اب الشبہ جو ہے وہ 12 سال کی ہو چکی. اب 12 سال کی جیسے بچی ہوئی الشبہ, نمرا نے الشبہ کو لیا. ان کے گھر سے تھوڑا دور ایک مجرا گل ہے جس کو کہتے ہیں آنٹی گڑیا. اس نے ایک چھوٹا سا سینٹر بنایا ہوا ہے 2 کمروں کا, جہاں پر وہ لڑکیوں کو ڈانس سکھاتی ہے اور ساتھ میں مجرا سکھاتی ہے, ٹھمکے لگانا سکھاتی ہے. وہاں پر جا کر الشبہ کی بات کی کہ الشبہ کو بھی مجرا سکھا دیں, یہ بھی کام کرے گی آپ کے ساتھ. نمرا کا ذہن یہ تھا کہ مجرا کرے گی الشبہ, پیسہ کھاؤں گی میں اور توقیر اور میری اولاد. آنٹی گڑیا رکھ لیتی ہے. اب الشبہ مجرا سیکھ رہی ہے اور مجرا سیکھتے ہی ساتھ اسی آنٹی نے اس کو مختلف جگہوں پر کام پر چھوٹے چھوٹے ایونٹس پر بھیجنا شروع کیا. وقت گزرتا گیا, الشبہ بڑی سے بڑی ہوتی گئی اور خوب ٹرینڈ بھی ہوتی گئی. اب ٹریننگ کے بعد جب صحیح پراپر ڈانسر بن گئی, مجرا گرل بن گئی, تو اس کو ایونٹس میں جانا ہوتا تھا, شادیوں میں جانا ہوتا تھا, برتھ ڈے پارٹیز میں جانا ہوتا تھا, ویکینڈ پارٹیز پر جانا ہوتا تھا. وہاں جاتی تھی, پیسے کماتی تھی, جو پیسے ملتے تھے وہ گھر نمرا کو اور توقیر کو دے دیتی تھی. 23 سال اس کی عمر ہو چکی تھی یہ سب کچھ کرتے کرتے. الشبہ اب ایک زیبی بٹ نام کی ڈانسر ہے, اس کے گروپ میں شامل ہو جاتی ہے. اس گروپ میں ٹوٹل 4 لوگ ہیں, زیبی بٹ, الشبہ اور 2 اور ہیں. 4 لڑکیوں کے اس گروپ میں الشبہ اس لیے شامل ہوتی ہے تاکہ ایونٹس پر جانا آنا, پیسے کمانا آسان ہو سکے, اور اس گروپ کو زیبی بٹ ہیڈ کرتی ہے. 26 جولائی کو مظہر عرف مانا فون کرتا ہے ہیڈ زیبی بٹ کو اور کہتا ہے کل میرے دوست کی شادی ہے, اس کے ایک ایونٹ پر تم لوگوں کو بک کرنا ہے, پیسے بتاؤ. ایونٹ 27 جولائی کو ہوگا اور ہوگا بھی اسلام آباد میں. لانا اپنا تم گروپ پورے کا پورا, پھر مزہ آئے گا. چلو پیسے بتاؤ. پیسے بتاتی ہے, ڈیل ہوتی ہے, چند پیسے ایڈوانس کی صورت میں جیز کیش مظہر عرف مانا کر دیتا ہے. نجی سوسائٹی چودھری ذکریہ نام کے آدمی کا وہاں پر ایک بنگلہ ہے اور اس بنگلے میں یہ بہترین ایونٹ ارینج کیا گیا ہے کھلے ڈلے پیسے لگا کر. 27 جولائی کو رات کے 9 بجے زیبی بٹ اپنے پورے گروپ کو لے کر دیے ہوئے ایڈریس پر پہنچی. یہ 4 لڑکیاں رات کے 9 بجے یہ پہنچی اور 10 بجے فنکشن شروع ہوا. ڈانس, ٹھمکے, پارٹیاں یہ شروع ہو گئیں جو کہ رات کے 2 بجے تک لگاتار جاری رہیں. جیسے ہی فنکشن 2 بجے ختم ہوا, مانا آیا الشبہ کے پاس اور آ کر اس سے کہا بہت اچھا ناچتی ہو, لگتا ہے مارکیٹ میں نہیں آئی ہو. چودھری ذکریہ کو تم بہت پسند آئی ہو, وہ تمہیں بلا رہا ہے, اسے خوش کر دو, یہ ڈانس مجرے بھول جاؤ گی, مالو مال, پیسہ ہی پیسہ. الشبہ کیا کہتی ہے؟ الشبہ کہتی ہے میری بات سنیں, میں ڈانسر ہوں, میں مجرا کرتی ہوں, لیکن میں چودھریوں کے ساتھ سوتی نہیں ہوں, تم نے غلط جگہ آفر کرا دی ہے. مانا کہتا ہے پھر سوچو. الشبہ کہتی ہے سوچ لیے, جاؤ بتا دو اپنی چودھری کو. مانا آیا چودھری ذکریہ کے پاس اور کہا چودھری صاحب الشبہ تو دے چکی ہے کھرا جواب. وہ کہتی میں نے نہیں آنا. الشبہ فوراً سے زیبی بٹ کے پاس گئی اور جا کر اس کو بتایا. زیبی بٹ آگے سے کہتی اس کی ایسی کی تیسی, یہ تمہیں انگلی لگائے, اس کی انگلی توڑ دوں گی میں. الشبہ کو ذرا حوصلہ ہوتا ہے کہ ہاں میرے ساتھ ہے. یہ چاروں اپنا اپنا سامان, کاسٹیومز, ہیلز وغیرہ جو کچھ پہنا ہوتا ہے اس کو چینج کر کے گیٹ کی طرف جاتی ہیں اپنے اپنے گھروں کو جانے کے لیے. جیسے گیٹ کے پاس پہنچتی ہیں, آگے ڈالا کھڑا ہے چمکتا دمکتا, اور اس ڈالے میں چودھری ذکریہ کلف والا سوٹ پہن کے بیٹھا ہے چودھریوں کی طرح.
लड़कियों को देखा कि बाहर आ रही हैं, नीचे उतरा, साथ में इसके गार्ड भी फौरन इसके पीछे उतरे। उतरते सार इन्होंने अलिशबा को बाजू से जबरदस्ती पकड़ा, घसीटा, डाले में डाला, रेस दी, वो गए। पीछे जेबी जो है वो ये देख रही है कि ये क्या कुछ हुआ। जेबी बट जो है वो मानने से कहती है ये तुम लोगों ने अच्छा नहीं किया, हम तो इवेंट पर आए थे, मैं अभी 15 पर कॉल करती हूँ, सारी बात पुलिस को बताती हूँ कि हमारे साथ तुम लोगों ने ये किया है। माना क्या कहता है? माना कहता है अभी घुमा फिरा के, खिला पिला के ले आएगा वापस, थोड़ा सब्र तो करो, इससे आगे उसने क्या करना है। जेबी बट जो है वो क्या करती है, बाकी तीनों लड़कियों को, बाकी दो और तीसरी तो जेबी है, ये तीनों वापस आ जाती हैं रावलपिंडी। चौधरी जिक्रिया अलिशबा को अपने फ्लैट के ऊपर ले जाता है जो कि इस्लामाबाद की एक निजी सोसाइटी में है। वहां पर जब लेकर जाता है तो उस फ्लैट में पहले से 2 आदमी बैठे हुए हैं और दोनों शराब के नशे में धुत बैठे हुए हैं। अब 2 वो हो गए, तीसरा चौधरी जिक्रिया, 3 आदमी हो गए। ये तीनों खूब शराब पीकर और साथ में जबरदस्ती अलिशबा को शराब पिला पिलाकर उसको उसकी मत मार देते हैं और फिर उसके साथ जाती करते हैं बारी बारी। तीनों का भूत जब उतर जाता है वहीं गिर पड़ जाते हैं और सुबह उठते ही जब नशा उतरा और गंदगी उतरी तो चौधरी अपने ड्राइवर को बुलाता है और उसको कहता है लड़की को ले जाओ रावलपिंडी छोड़ाओ। ड्राइवर बिठाता है अलिशबा को गाड़ी में और ले आता है। अलिशबा घर आकर जेबी बट को बताती है कि पूरी रात इन्होंने मुझे शराब पिलाई, मारा पीटा और मेरे साथ जाती की। जेबी बट कहती है मैं नहीं छोड़ूंगी इनको। पिंडी से फौरन इस्लामाबाद जाते हैं और डेट होती है 28 जुलाई की। इस सोसाइटी को पुलिस स्टेशन लगता है बनी गाला, जहां पर इस चौधरी जिक्रिया का फ्लैट है। बनी गाला पुलिस स्टेशन में जाकर पुलिस को सब बताते हैं और फिर एक मुकदमा दर्ज करवाते हैं और ये मुकदमा जो दर्ज होता है ये नॉमिनेटेड है, यानी कि नामजद है। इसमें लिखा गया है कि ये मुलजिम था जिन्होंने मेरे साथ ये कुछ किया। अब मुद्दइया कौन बना इस मर्ज में? अब मुद्दइया का किरदार बड़ा ही इंपॉर्टेंट होता है किसी भी केस में, वो कत्ल है या व्हाटसोएवर। जेबी बट एक चालाक और मंजी हुई डांसर है। जेबी बट कहती है मैं बनूंगी मुद्दई। अलिशबा कहती है ज्यादती मेरे साथ हुई है तो मैं बनूंगी, मुझे कोई मसला नहीं है, मैं बनूंगी, मुझे इंसाफ चाहिए। आगे से जेबी बट कहती है अलिशबा तुम अभी बच्ची हो, तुम्हारे ऊपर चौधरी जिक्रिया रोब डालेगा, तुम्हें डराएगा धमकाएगा, तुमने डर जाना है। मैं नहीं डरती शर्ती इन चौधरियों से, लिहाजा मुझे बनने दो, काम जरा ठीक करके करते हैं और इंसाफ लेते हैं। अलिशबा कहती चलें ठीक है। अब जेबी बट मैंने आपको बताया कि चालाक डांसर है, मंजी हुई है, ये मुद्दइया बन जाती है। अब जेबी बट इसका रंगीन दुनिया में नाम है, रियल में इसका नाम है आरफा अजमल। तो आरफा अजमल बनी मुद्दइया इसमें अलिशबा के साथ होने वाले जाति के पर्चे में। इसके बाद अलिशबा ने मीडिया के साथ गुफ्तगू की और बताया कि मुकदमा दर्ज हुआ, बिल्कुल हुआ, और कुछ दिनों के बाद मैंने ये भी सुना कि इस मुकदमे में मेरे साथ होने वाले जुल्म का तगड़ा रेट लगा है और जो रेट लगाया गया है वो चौधरियों की जानिब से लगाया गया है और पैसे पकड़े हैं, पैसे उठाए हैं जेबी बट ने। उसने पैसे लिए, जेब में डाला उन पैसों को और मेरे सामने मजलूम बनती रही। पुलिस ने आगे क्या काम करना था, आज तक कोई मुलजिम पुलिस ने गिरफ्तार किया ही नहीं। वो डराना, वो मैं तुम्हारी बड़ी बहन हूँ, वो तुम्हें डराएंगे, वो तुम्हें खौफ दिलाएंगे, तुम डर जाओगी, वो सब कुछ पैसे खाने का एक ड्रामा था, ढोंग था। ये फ्राडन जानती थी कि हमेशा किसी भी केस में पैसे खाता है मुद्दई, और मुद्दई मैंने इसमें बनना है क्योंकि इसने खाने थे पैसे। उस टाइम भी इसके जहन में यही था जो ये जिद करके मुद्दई बनी थी। खैर, अलिशबा कहती है रोती आंखों के साथ और लड़खड़ाती आवाज के साथ, जब मैं 8 साल की थी काश मैं अपने बाप के पर्स में से पैसे न चुराती, काश मैं वो चोरी किए हुए चंद रुपए से गली में जाकर झूला ना लेती। ना मैं झूला लेती, ना मैं तौकीर के हत्थे चढ़ती, ना ये दिन आते, और ना ही फिर मैं डांसर बनती, और डांसर बनने के बाद मैं चौधरी जिक्रिया की अयाशी का जरिया भी ना बनती। अब ये जो जुमले हैं ना, ये जो लफ्ज हैं, इनके पीछे सालों का जुल्म है। कोई लड़की घर से ना भागे, वरना लोग क्या करते हैं, जिस्म नोच नोच कर खाते हैं, बोटियां उतार लेते हैं आपकी। इंसानों से गलतियां होती हैं, गलती हो भी जाए उसकी माफी मांग लें, डांट खा लें, सॉरी कर लें,
گھر میں 2 تھپڑ کھا لیں، لیکن گھر سے بھاگنا مسئلے کا حل نہیں، مسئلے کو جنم دینا ہے۔ لڑکیاں جب گھر سے بھاگ جاتی ہیں تو وہ ہتھے چڑھتی ہیں ایسے آدمیوں کے، ایسے بھیڑیوں کے، درندوں کے، جو خود بھی عیاشی کرتے ہیں، دوستوں کو بلا کے عیاشی کرواتے ہیں، شرابیں پلاتے ہیں، برا حال کرتے ہیں۔ جب طبیعت انتہا کی بگڑ جاتی ہے تو پھر یقین کریں گاڑی کا دروازہ کھول کے روڈ پہ پھینک کے چلے جاتے ہیں۔ ماضی ایسی مثالوں سے بھرا پڑا ہے۔ یہ تھا ہمارا آج کا کیس الشبہ کا، جو پیدائش سے لے کر اب تک کی جو 23 سال کی الشبہ ہے اس کی زندگی کی کہانی۔ یہ ڈانسرز، یہ مجرا گرل، ایونٹس پر جانے والی، فحاشی کے اڈے پہ بیٹھی ہوئی لڑکیاں، چھوٹے براثل ہاؤس میں بیٹھی ہے یا بڑے براثل ہاؤس میں بیٹھی ہے، تمام کی تمام پیدائشی طور پر جسم بیچنے والی پروفیشنل لڑکیاں نہیں ہوتی۔ کوئی روٹی سے تنگ ہو کے آتی ہے، کوئی شوہر کی مار سے بھاگ کے آتی ہے، کوئی باپ کے خوف سے گھر سے بھاگ جاتی ہے، کسی کو اس کا عاشق بٹھا جاتا ہے، پہلے خود عیاشی کرتا ہے پھر وہاں پہ بٹھاتا ہے، پھر دھندے کے پیسے بھی کھاتا ہے۔ جسے عاشق کہتے ہیں وہ ہوتا اصل میں دلال ہے۔ یہ ایک گھنونی دنیا ہے۔ تو اس گھنونی دنیا کی ڈیٹیلز بتانے لگوں نا تو یہ ولاگ کیا، ایسے کئی ولاگ گزر جائیں گے، ڈیٹیلز پوری نہیں ہوں گی۔ قصہ المختصر، جس دن کنواری لڑکی کا پاؤں گھر سے باہر نکلتا ہے گھر والوں سے باغی ہو کر، پھر اس کو سہارا، اس کو پیار، اس کو محبت چاہیے آدمی سے، آگے آدمی ٹکر گیا دلال، براثل ہاؤس چلانے والا، کوئی عیاشی کرنے والا، کوئی شرابی، کوئی کبابی، کوئی زانی، کوئی بھتہ خور، کوئی بیچنے والا، پھر وہ آپ کے ساتھ وہی سلوک کرے گا جو اس کا کاروبار ہے، اور یہ اس کا کاروبار ہے۔ گھر سے باہر نکلی ہوئی لڑکیوں کو شریف زادے نہیں ملتے ہیں تو ایسے ہی لوگ ملتے ہیں، پھر وہ اس کے میٹھی باتوں میں آ جاتی ہے، ایسے بیچ میں اس گندی دنیا کے داخل ہوتی ہے۔ یہ دلدل پھر ختم نہیں ہوتی جب تک موت نہیں آتی۔ تو تمام لڑکیاں گھر سے باہر کبھی بھی قدم نہ رکھیں۔ باہر کا عاشق جتنا بھی اچھا ہوگا آپ کے باپ سے اچھا نہیں ہوگا، آپ کے بھائی سے اچھا نہیں ہوگا، آپ کے بیٹے سے اچھا نہیں ہوگا، آپ کے شوہر سے اچھا نہیں ہوگا، ان کا ظلم اس سے پھر بھی بہت کم ہوگا۔ تو مہربانی اپنے اوپر کریں، کسی پہ نہ کریں، اپنی زندگی پہ کریں، اپنی جوانی پہ کریں، اپنی جو سال ہیں اللہ نے زندگی کے اس پر کریں۔ شکریہ۔